बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूँ फैसल ज़मान। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ज़मान ऑनलाइन। नाजरीन, इस ख़ास वीडियो में हम बात करेंगे पाकिस्तान के सियासतदानों की। हम तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के रहनुमाओं की बात करेंगे कि कौन से रहनुमा इस वबा से लड़ते लड़ते इस दुनिया से चले गए। हम इस पे भी बात करेंगे कि कौन कौन से सियासतदान इस वबा के ख़िलाफ़ जंग लड़ रहे हैं। नाजरीन, जैसा कि आपको मालूम है कि पिछले वीडियो में मैंने पाकिस्तान के शोबिस शख्सियात की बात की थी, लेकिन इस ख़ास वीडियो में हम सिर्फ सियासतदानों की बात करेंगे। हम पाकिस्तान के मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज़ जैसा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जमात इस्लामी, जमीयत उलमाए इस्लाम, फ़ेस्तान और इस तरह आज़ाद अरकान पर बात करेंगे। लेकिन इससे पहले जिन्होंने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियोस ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों तक पहुंच सकें। तो नाजरीन, अब तक सियासत से वाबस्ता दर्जनों अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हो चुकी है, जिनमें से कुछ जान की बाजी भी हार चुके हैं। इसमें कोई शक नहीं कि कोरोना वायरस पाकिस्तान में अपने पंजे गाड़ चुकी है, जिसके बायस अब तक मुल्क में 1 लाख से ज़्यादा अफराद मुतासर हो चुके हैं, जबकि 2000 से ज़्यादा अफराद लुक़्मे अजल भी बन चुके हैं। पाकिस्तान में 26 फरवरी 2020 को कोरोना वायरस का पहला केस सामने आया था, जबकि इस वायरस से मुल्क में पहली मौत की तस्दीक 18 मार्च को हुई थी। इस वायरस के पहले रोज़ से लेकर 100 रोज़ मुकम्मल होने तक यानी 4 जून तक मुल्क में कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद 86,000 से तजावुज़ कर चुकी थी, जबकि 1800 अफराद जबाह हो गए थे। ये वबा मुल्क में तेज़ी से फैलते हुए न सिर्फ आम लोगों को मुतासर कर रही है, बल्कि मुल्क के ऐवानों में पहुँचते हुए मुतअद्दिद सियासतदानों, अरकान कौमी व सूबाई असम्बलियों को भी अपना शिकार बना चुकी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा और वज़ीर तालीम सिंध जनाब सईद गनी मुल्क में कोरोना वायरस से मुतासर होने वाले पहले सियासतदान थे, जबकि इस वायरस से जिन सियासतदानों का इंतकाल सबसे पहले हुआ वो हाजी अल्लायार अंसारी थे। यूँ है। तो नाज़रीन, सबसे पहले हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सियासी रहनुमाओं की। हुक्मरान जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर, गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल समेत कई शख्सियात कोरोना वायरस का शिकार हुए, जबकि 2 अरकान का इंतकाल भी हुआ है। इसके अलावा वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने भी अपना कोरोना टेस्ट करवाया था, जबकि मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने भी वायरस का टेस्ट करवाया था, जिसके नताइज मनफी आए थे। खैबर पख्तूनख्वा के ज़िले मर्दान से मुंतखब होने वाली PTI के रुकन सूबाई असम्बली अब्दुलसलाम अफरीदी में 27 मार्च को कोरोना वायरस की तशख़ीस हुई थी। एक वीडियो पैगाम में रुकन खैबर पख्तूनख्वा अब्दुलसलाम अफरीदी ने कहा था कि मुझे कोरोना टेस्ट मस्बत आने पर कोई अफसोस नहीं, क्योंकि मेरे हल्के के अवाम ने मुझे मुंतखब किया था और जब वो तकलीफ़ में थे तो मेरी ज़मीर ने मुझे इजाज़त नहीं दी कि मैं इन्हें इस मुश्किल की घड़ी में तन्हा छोड़ दें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक और अहम रहनुमा जो कि गवर्नर सिंध भी है, जनाब इमरान इस्माइल में भी कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है। गवर्नर सिंध जनाब इमरान इस्माइल ने अपने ट्विटर अकाउंट पर ये लिखा कि मेरा कोरोना का टेस्ट मस्बत आ गया है, लेकिन अल्लाह का करम है कि मैं अब ठीक महसूस कर रहा हूँ। उन्होंने मज़ीद कहा था कि इमरान खान ने हमें मुश्किलात से लड़ना सिखाया है और मेरे ख़्याल में ये इससे बिल्कुल मुख्तलिफ नहीं है जो हमने सीखा है। इसके अलावा 12 मई को इमरान इस्माइल ने एक और ट्वीट के ज़रिए बताया था कि उन्हें कोरोना टेस्ट की रिपोर्ट मिल गई है, जिसमें नतीजा मनफी आया है। इमरान इस्माइल के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक और रहनुमा और स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर 30 अप्रैल को अपने 2 बच्चों समेत कोरोना वायरस में मुब्तला हो गए। समाजी राब्ते की वेबसाइट पर
ट्वीट करते हुए असद कैसर ने लिखा था कि मेरा कोरोना वायरस का टेस्ट مثبت आया है, जिसके बाद मैंने खुद को अपने घर में क्वारंटीना कर लिया है। उन्होंने पूरी कौम से एहतियात करने और इनकी सेहतयाबी की दुआ की दरख्वास्त भी की थी। ताहम कुछ दिन बाद असद कैसर की कोरोना वायरस के बायस तबीयत बिगड़ गई थी, जिस पर उन्हें अस्पताल भी मुंतकिल किया गया था। बाद 12 मई को स्पीकर कौमी असम्बली ने ट्वीट में लिखा कि इनकी तबीयत में बेहतरी आई है। साथ ही उन्होंने अस्पताल से घर मुंतकिली की तजदीद भी की थी। 10 मई को पंजाब असम्बली के डिप्टी स्पीकर सरदार दोस्त मोहम्मद मजारी में भी कोरोना वायरस की तस्दीक हुई। अपने एक वीडियो पैगाम में उन्होंने कहा था कि 28 अप्रैल को इनका टेस्ट मनफी आया था, लेकिन जब एक हफ्ते बाद दोबारा स्क्रीनिंग करवाई तो कोरोना वायरस का टेस्ट مثبت आया। ख्याल रहे कि राजनपुर से ताल्लुक़ रखने वाले सियासतदान गुज़श्ता दिनों कौमी एयरलाइन की ख़ुसूसी परवाज़ के ज़रिए अपने 2 कज़न के हमरा दुबई से वापस आए थे। मुल्तान पहुंचने के बाद वो क्वारंटीना किए बगैर लाहौर रवाना हो गए थे। चूँकि कोरोना वायरस के बायस इनकी रवानगी मायारी तरीक़ाकार के ख़िलाफ़ थी, लिहाजा उन्होंने इंतज़ामिया की मुश्तरका टीम और सिविल एविएशन अथॉरिटी को बताया था कि वो खुद साख्ता तौर पर आइसोलेट करेंगे। कबायली इलाके से पीटीआई के रुकन कौमी असम्बली गुल ज़फ़र खान में 10 मई को कोरोना वायरस की तस्दीक हुई थी। वो भी अब अच्छा महसूस कर रहे हैं। इसी तरह लोअर दीर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली महबूब शाह भी 10 मई को कोरोना वायरस की तस्दीक हुई थी, लेकिन उन्होंने अपने एक ट्वीट में बताया कि वो भी अब ठीक महसूस कर रहा है। 20 मई को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रुकन पंजाब असम्बली शाहीन रज़ा कोरोना वायरस के बायस इंतकाल कर गई थी। 60 साला शाहीन रज़ा को 17 मई को पहले गुजरांवाला के सिविल अस्पताल में दाखिल किया गया था। ताहम तबीयत बिगड़ने पर उन्हें लाहौर के मेयो हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया था। शाहीन रज़ा मेयो हॉस्पिटल में वेंटिलेटर्स पर ज़ेर इलाज थी, जहां वो 20 मई को इंतकाल कर गई। सूबा पंजाब के वज़ीर तवानाई और पीटीआई रुकन डॉक्टर अख्तर मलिक में 23 मई को कोरोना वायरस की तस्दीक हुई थी। इस हवाले से डॉक्टर अख्तर मलिक के तर्जुमान का कहना था कि सूबाई वज़ीर तवानाई का कोरोना टेस्ट مثبت आ गया, जिसके बाद उन्होंने खुद को घर में क्वारंटीना कर लिया है। तर्जुमान ने मज़ीद कहा था कि डॉक्टर अख्तर मलिक के ख़ानदान के बाकी अफराद की टेस्ट रिपोर्ट आज शाम तक आ जाएगी, जबकि वज़ीर तवानाई अपने चाहने वालों को सोशल मीडिया अकाउंट के ज़रिए बाखबर रखेंगे। 29 मई को वज़ीर मुमलिकत बराए सफ़रान और इंसदादी मंशियात शहरयार अफरीदी ने आलमी वबा कोरोना वायरस से मुतासर होने की तस्दीक की थी। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर शहरयार अफरीदी ने खुद के मुतासर होने की तस्दीक की थी और कहा था कि मेरा कोरोना वायरस का टेस्ट مثبت आया है और मैंने डॉक्टर्स की हिदायत पर अपने आप को घर में ही आइसोलेट कर लिया है। 3 जून को सुबह खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई के रुकन असम्बली जमशेदुद्दीन काकाखेल कोरोना वायरस का शिकार होकर इंतकाल कर गए। मियां जमशेदुद्दीन 2013 से 2018 के दौरान सूबाई वज़ीर एक्साइज एंड टैक्सेशन भी रहे। 6 जून को रुकन कौमी असम्बली उस्मान खान तरके और इनके ख़ानदान के दीगर 3 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई। उस्मान खान तरके ने मज़ीद बताया था कि मेरी अहलिया, बेटे बिलाल उस्मान खान तरके और बहू में वायरस की तस्दीक हुई है। इनके मुताबिक उन्होंने इस्लामाबाद में कौमी असम्बली के इजलास में शिरकत की थी और इसके अगले रोज़ अपने हल्के के 2 अफराद की मौत पर फातिहा भी पड़ी थी। सूबा पंजाब के वज़ीर बराए इंसानी हुकूक़ व अक़लियती उमूर जनाब एजाज़ आलम अगस्टन का कोरोना वायरस का टेस्ट 8 जून को مثبت आया था। इस 8 जून को वज़ीर रेलवे और अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद अहमद का कोरोना का टेस्ट भी مثبت आया था। इस हवाले से पहले तर्जुमान वज़ीर रेलवे ने बताया था
کہ شیخ رشید میں بظاہر کورونا وائرس کی کوئی علامات ظاہر نہیں ہوئی تھیں۔ پاکستان پیپل پارٹی کی اگر بات کی جائے تو پاکستان پیپل پارٹی سے وابستہ شخصیات بھی کورونا سے متاثر ہوئے ہیں، جن میں سے صوبائی رکن اسمبلی غلام مرتضیٰ بلوچ 2 جون کو انتقال کر گئے تھے۔ سندھ میں پاکستان پیپل پارٹی کے صوبائی وزیر تعلیم سعید غنی کورونا وائرس سے متاثر ہونے والے پہلے پاکستانی سیاستدان تھے۔ 23 مارچ کو سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر ایک ویڈیو پیغام میں صوبائی وزیر کا کہنا تھا کہ گزشتہ روز میں نے کورونا وائرس کا ٹیسٹ کروایا جس کی رپورٹ مثبت آئی ہے۔ انہوں نے مزید کہا تھا کہ تاحال جو علامات اس وائرس کی بتائی جاتی ہیں ان میں سے انہیں کچھ محسوس نہیں ہو رہا اور وہ خود کو بالکل صحت مند محسوس کر رہے ہیں۔ سعید غنی کا کہنا تھا کہ اپنی ذمہ داریاں گھر پر آئسولیشن میں رہ کر ادا کر رہا ہوں۔ اس طرح سندھ اسمبلی کے اور پیپل پارٹی کے رہنما غلام مرتضیٰ بلوچ 14 مئی کو کورونا وائرس کا شکار ہونے کے بعد 2 جون کو انتقال کر گئے تھے۔ 2 جون کو پاکستان پیپل پارٹی کے مرکزی انفارمیشن سیکرٹری ملا بخش چانڈیوں میں بھی کورونا وائرس میں مبتلا ہونے کی تصدیق ہوئی تھی۔ ملا بخش چانڈیوں کے علاوہ ان کے بیٹے اور اہلیہ کے بھی کورونا کے ٹیسٹ مثبت آئے تھے، جس کے بعد گھر کے تمام افراد کو الگ تھلگ کر دیا گیا تھا۔ پاکستان پیپل پارٹی کے رہنما شرجیل انعام میمن کے مطابق انہوں نے 2 مختلف لیبارٹری سے کورونا وائرس کا ٹیسٹ کروایا تھا۔ انہوں نے کہا کہ ایک لیب کا ٹیسٹ مثبت جبکہ آغا خان کا منفی آیا، لہٰذا اب وہ چند روز بعد ایک اور ٹیسٹ کروائیں گے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی اگر بات کی جائے تو پاکستان مسلم لیگ نون کے اراکین بھی اس عالمی وبا سے متاثر ہوئے ہیں، جن میں سے رکن پنجاب اسمبلی شوکت منظور چیمہ انتقال کر گئے تھے۔ مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما سینیٹر نہال ہاشمی 25 مئی کو کورونا وائرس کا شکار ہوئے تھے۔ اس حوالے سے ترجمان مسلم لیگ نون نے بتایا تھا کہ سینیٹر نہال ہاشمی نے وائرس کی تصدیق کے بعد خود کو قرنطینہ کر لیا ہے اور وہ اب ٹھیک محسوس کر رہا ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے رکن پنجاب اسمبلی میاں نوید میں بھی 5 جون کو کورونا وائرس میں مبتلا ہونے کی تصدیق ہوئی تھی۔ میاں نوید نے کورونا وائرس کا ٹیسٹ مثبت آنے کے بعد اپنی رپورٹ سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر بھی شیئر کی تھی اور عوام سے دعاؤں کی اپیل بھی کی تھی۔ 8 جون کو پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر نائب صدر اور سابق وزیر اعظم شاہد حقان عباسی میں کورونا وائرس کی تشخیص ہوئی تھی۔ اس حوالے سے ترجمان مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب نے بتایا تھا کہ شاہد حقان عباسی کا کورونا وائرس کا ٹیسٹ مثبت آیا ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ ٹیسٹ مثبت آنے کے بعد شاہد حقان عباسی نے خود کو گھر میں ہی قرنطینہ کر لیا ہے۔ 24 مئی کو خیبر پختونخوا میں مسلم لیگ نون کے صدر انجینئر امیر مقام نے کورونا وائرس کا شکار ہونے کے بعد خود کو قرنطینہ کر لیا تھا۔ سینئر رہنما امیر مقام نے طبیعت خراب ہونے پر کورونا وائرس کا ٹیسٹ کروایا تھا جس کی رپورٹ مثبت آئی تھی۔ 8 جون کو پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما ڈاکٹر طارق فضل چودھری کا کورونا کا ٹیسٹ بھی مثبت آیا تھا۔ ڈاکٹر طارق فضل چودھری نے سماجی رابطوں کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے بیان میں کہا تھا کہ میرا کورونا کا ٹیسٹ مثبت آیا ہے۔ میری طرح دیگر کئی لوگ اس طرح کے مشکل وقت سے گزر رہے ہیں، تاہم مثبت رہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی ترجمان اور سابق وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب اور ان کی والدہ طاہرہ اورنگزیب میں بھی کورونا وائرس کی تصدیق ہوئی تھی۔ اس حوالے سے پارلیمنٹ سیکریٹریٹ نے ان کا کورونا ٹیسٹ مثبت آنے کی تصدیق بھی کی ہے، لیکن اب وہ اچھا محسوس کر رہے ہیں۔ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کی بات کی جائے تو اس عالمی وبا کورونا وائرس نے متحدہ قومی موومنٹ سے وابستہ اراکین کو بھی متاثر کیا ہے۔ وہ کون کون سے اراکین ہیں؟ ان میں پہلا نام آتا ہے منگلا شرما کی۔ 13 مئی کو متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کی رکن سندھ اسمبلی منگلا شرما میں کورونا وائرس کی تصدیق ہوئی تھی۔ اس حوالے سے نجی چینل سے گفتگو کرتے ہوئے منگلا شرما نے کہا تھا
کہ میرے شوہر نے بلوچستان کا سفر کیا تھا، جس کے بعد شوہر اور مجھ میں کورونا وائرس کی تشخیص ہوئی۔ انہوں نے بتایا تھا کہ وہ اور ان کے شوہر قرنطینہ میں ہے اور وہ اچھا محسوس کر رہے ہیں۔ MQM پاکستان کے رہنما فیصل سبزواری اور ان کی اہل خانہ کورونا وائرس میں مبتلا ہو گئے تھے۔ 4 جون کو انہوں نے ٹویٹ میں کہا تھا کہ گزشتہ دنوں میرے والدین، زوجہ، 2 بیٹیوں میں کورونا وائرس کی تصدیق ہوئی تھی۔ فیصل سبزواری اور ان کے اہل خانہ نے عوام سے دعاؤں کی اپیل بھی کی تھی۔ جماعت اسلامی کی اگر بات کی جائے تو سندھ میں جماعت اسلامی کے رکن صوبائی اسمبلی سید عبدالرشید میں 24 اپریل کو کورونا وائرس کی تصدیق ہوئی تھی۔ سید عبدالرشید لیاری سے متحدہ مجلس عمل کی سیٹ پر صوبائی اسمبلی کے حلقہ 20-108 سے رکن صوبائی اسمبلی منتخب ہوئے تھے۔ انہوں نے ایک ویڈیو پیغام میں عوام سے دعاؤں کی اپیل بھی کی ہے۔ جمعیت علماء اسلام فے کی اگر بات کی جائے تو بلوچستان اسمبلی کے رکن اور سابق گورنر سید فضل آغا 21 مئی کو کورونا وائرس کا شکار ہونے کے بعد کراچی کے نجی ہسپتال میں انتقال کر گئے۔ سید فضل آغا کا کورونا ٹیسٹ کچھ روز قبل مثبت آیا تھا۔ صوبہ خیبر پختونخوا کے قبائلی ضلع کرم سے تعلق رکھنے والے رکن قومی اسمبلی اور جمعیت علماء اسلام فے کے رہنما منیر خان اورز حرکت قلب بند ہونے ہو جانے سے انتقال کر گئے تھے۔ منیر اورز اپریل کے اواخر میں کورونا وائرس سے متاثر ہوئے تھے۔ بلوچستان عوامی پارٹی کی اگر بات کی جائے تو بلوچستان کے وزیر خزانہ اور بلوچستان عوامی پارٹی کے رکن ظہور بلیدی 14 مئی کو کورونا وائرس کا شکار ہونے کے بعد قرنطینہ میں چلے گئے تھے۔ ظہور بلیدی نے سماجی رابطوں کے ویب سائٹ ٹویٹر پر کورونا وائرس کی تصدیق کرتے ہوئے کہا تھا کہ میں ان تمام لوگوں کا شکر گزار ہوں جو میرا کورونا کا ٹیسٹ مثبت آنے کے بعد جلد صحت یابی کے لیے دعا کر رہے ہیں۔ عوامی نیشنل پارٹی کی اگر بات کی جائے تو عوامی نیشنل پارٹی سے وابستہ 2 اراکین صوبائی اسمبلی سینئر رہنما غلام احمد بلور اور دیگر رہنما کورونا سے متاثر ہوئے ہیں۔ 3 جون کو عوامی نیشنل پارٹی سے تعلق رکھنے والے خیبر پختونخوا اسمبلی کے 2 اراکین کا کورونا وائرس کا ٹیسٹ مثبت آیا تھا۔ اس حوالے سے ANP نے ٹویٹر پر اراکین صوبائی اسمبلی فیصل زیب خان اور صلاح الدین کے ٹیسٹ مثبت آنے کی تصدیق کی تھی۔ عوامی نیشنل پارٹی کے سینئر رہنما جناب غلام احمد بلور میں 18 مئی میں کورونا وائرس کی تشخیص ہوئی تھی۔ 30 مئی کو عوامی نیشنل پارٹی کی جانب سے غلام احمد بلور کی صحت یابی کی تصدیق کی گئی تھی۔ عوامی نیشنل پارٹی کے سیکرٹری جنرل میاں افتخار حسین بھی مئی میں کورونا وائرس کا شکار ہوئے تھے۔ ANP کی جانب سے ان کی صحت یابی کی تصدیق کرتے ہوئے مبارکباد بھی دی گئی تھی۔ آزاد اراکین کی بات کی جائے تو سینٹ میں آزاد رکن مرزا محمد افریدی اور رکن قومی اسمبلی علی وزیر میں بھی کورونا وائرس کی تصدیق ہوئی ہے۔ سینٹ کے آزاد رکن مرزا محمد خان افریدی میں 28 اپریل کو کورونا وائرس کی تصدیق ہوئی تھی۔ اس حوالے سے سابق پاٹا سے تعلق رکھنے والے مرزا محمد خان افریدی نے ایک بیان میں کہا تھا کہ وہ گزشتہ ہفتے پشاور گئے تھے، جہاں انہوں نے مختلف علاقوں میں راشن بیگ تقسیم کیے تھے۔ انہوں نے بتایا تھا کہ کچھ دن پہلے انہیں بخار اور جسم میں درد محسوس ہوا اور پھر انہوں نے حفاظتی اقدامات کے طور پر اپنا ٹیسٹ کروایا، جس کا نتیجہ مثبت آ گیا۔ مرزا محمد خان افریدی کا کہنا تھا کہ وہ لاہور میں اپنے گھر میں آئسولیشن میں ہیں اور بہتر محسوس کر رہے ہیں، تاہم انہوں نے تجویز دی تھی کہ ان سے ملاقات کرنے والے بھی اپنا ٹیسٹ ضرور کروا لیں۔ قومی اسمبلی میں ایک اور آزاد رکن علی وزیر میں بھی 12 مئی کو کورونا وائرس کی تصدیق ہوئی تھی۔ انہوں نے اپنے ایک ویڈیو پیغام میں بتایا ہے کہ وہ اب ٹھیک محسوس کر رہا ہے اور انہوں نے عوام سے ان کی صحت یابی کے لیے دعاؤں کی درخواست بھی کی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی ایک تفصیلی رپورٹ جو میں نے آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کی۔ اگلی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں پیش ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت، اللہ نے کہا۔